सिम्पसन्स की 2025 के बारे में एक और प्रेडिक्शन मुकम्मल हो गई है। यूरोप के ब्लैकआउट के बारे में बात कर रहे हैं। यूरोप की रोशनियां अचानक गुल हो गईं। स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस सब तारीकी में डूब गए। तारीख थी 28 अप्रैल 2025। हजारों किलोमीटर पर फैला हुआ बिजली का निजाम पलक झपकते में बैठ गया। लोग घरों में कैद हो गए। हॉस्पिटल्स के ऑपरेशन रुक गए, सर्जरीज रुक गई, ट्रेनें रुक गई, एयर ट्रैफिक मफलूज हो गई और मोबाइल नेटवर्क मुकम्मल तौर पर गायब, जैसे किसी ने अचानक दुनिया को रीसेट कर दिया हो। यूरोप के हालिया ब्लैकआउट ने दुनिया को हिला के रख दिया है। यह कोई फिल्मी सीन थोड़ी था, ये रियलिटी बेस्ड सीन था और हैरत अंगेज तौर पर इसकी झलक एक कार्टून शो द सिम्पसन्स में सालों पहले दिखाई जा चुकी थी। द सिम्पसन्स कार्टून की बात करें तो सिर्फ कॉमेडी कार्टून नहीं है, एक राजों से भरपूर सीरीज है जिसने पिछले 3 दहाइयों में हैरत अंगेज तौर पर ऐसी प्रिडिक्शन की हैं जो बाद में सच साबित हुई हैं। चाहे वो 9/11 का हमला हो, डोनाल्ड ट्रंप की सदारत हो, कोरोना वायरस की प्रिडिक्शन हो या एलोन मस्क का स्पेस मिशन, इस शो ने एक के बाद एक अजीब व गरीब सच्चाइयां दिखाकर दुनिया को हैरान कर दिया है। और अब इस ब्लैकआउट से पहले भी एक एपिसोड ने दुनिया को हैरान कर दिया था। थैंक गॉड इट्स डूम्सडे सीजन 16 एपिसोड नंबर 19। इस एपिसोड में ह्यूमर कैलकुलेशन करता है और रैप्चर यानी कयामत की एक तारीख निकालता है और लोगों को वार्निंग देता है कि जल्द ही आसमान स्याह हो जाएगा, दुनिया खत्म होने वाली है और मसीह, उनका मसीहा जो है वापस आएंगे। सब उसके ऊपर हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं, लेकिन फिर वाकई आसमान अंधेरे में डूब जाता है, जलजले आते हैं, आसमान फटता है और एक लम्हे में सब कुछ बदल जाता है। और फिर एक मंजर में यसू अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतरते हुए दिखाई देते हैं। और ये सब सिर्फ इत्तेफाक है या कुछ और? क्योंकि यूरोप के हालिया ब्लैकआउट में जो कुछ भी हुआ वो हैरान कुन हद तक इस एपिसोड से मुशाबियत रखता है। आसमान वाकई अंधेरे में डूब गया, सैटेलाइट सिग्नल्स मुतासिर हो गए और पूरे बरियाज़म में खौफ की लहर दौड़ गई। और माहिरीन का कहना है कि यह वाकया जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म यानी जमीन के मगनातीसी मैदान में अचानक तब्दीली की वजह से हुआ है। शमसी तवानाई पर डिपेंड करने वाले पावर ग्रिड्स इतने सेंसिटिव हो चुके हैं कि सूरज की छोटी सी जो वेव्स होती हैं ना, शुआ होती हैं, वो भी पूरे सिस्टम को तबाह कर सकती हैं। और साइंसी तौर पर बात की जाए तो दिस इज पॉसिबल, लेकिन ये सिर्फ साइंसी मामला नहीं है बल्कि एक आलमी वार्निंग भी बन चुका है। दिलचस्प बात पता है क्या है कि इस ब्लैकआउट के साथ ही सोशल मीडिया पर एक अजीब हलचल मच गई। लाखों लोगों ने द सिम्पसन्स कार्टून के एपिसोड के क्लिप्स शेयर करना शुरू कर दिए। लोग पूछने लगे, क्या ये कयामत की निशानियां हैं? क्या रैप्चर शुरू हो चुका है? कुछ ने यहां तक भी लिखा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आ गए और ये दुनिया खत्म होने वाली है। द सिम्पसन में एक और हैरान कुन मंजर दिखाया गया कि जब दुनिया अंधेरे में डूबती है तो लोग तौबा की तरफ आते हैं, दुआएं करते हैं, लेकिन बहुत देर हो चुकी होती है। क्या हम भी उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं? क्या ये वाकया हमारे लिए भी एक खामोश मैसेज है कि अगर हम अब ना बदले तो वक्त हमारे पास नहीं बचेगा? और दिलचस्पी की बात यह है कि इस एपिसोड में टेक्नोलॉजी का फेल होना, मीडिया का झूठ बोलना और आवाम का अंधाधुंध हर चीज पर यकीन कर लेना भी दिखाया गया है, बिल्कुल वैसे ही जैसा है आजकल पुरफितन दजाली दौर में हो रहा है। सच और झूठ के दरमियान जो लकीर फर्क की मिट चुकी है और लोग खुद ही अपनी तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं। एक नजरिया यह भी सामने आया कि द सिम्पसन कोई आम शो नहीं है बल्कि कुछ खुफिया हलकों प्रिडिक्टिव प्रोग्रामिंग का हिस्सा है, यानी आवाम को पहले से जहनी तौर पर तैयार करना ताकि जब कुछ बड़ा हो तो लोग उसे हैरत की बजाय मान लें, किस्मत मान लें। और यही सवाल आज दुनिया के हजारों रिसर्चर्स, यूट्यूबर्स और एनालिस्ट की जहन में गूंज रहा है। ये सब एक तरफ, लेकिन आइए मजहबी जाविये में भी देखते हैं। बाइबल की किताब है बुक ऑफ रेवलेशन, उसमें रैप्चर का जिक्र है। वो लम्हा जब नेक रूहें आसमान की तरफ उठा ली जाएंगी, जमीन पर अंधेरा छाएगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी होगी। तो कुरान मजीद की अगर हम बात करें तो सूरह जिलजाल, सूरह कारिया और सूरह तकासुर जैसी सूरतों में कयामत की अलामतें बयान की गई हैं। जमीन का लरजना, अंधेरा छा जाना, निजामी जिंदगी का खत्म हो जाना और हिसाब किताब का आगाज, ये सारी चीजें जो हैं सिर्फ किताबों में नहीं है बल्कि न्यूज हेडलाइन में भी दिखाई जा रहा। क्या ये सब वाकई कयामत की निशानियां या सिर्फ इत्तफाक है? एक लम्हे को रुक कर सोचिए
کہ دنیا میں ایک ایک کر کے نظام کیسے ٹوٹ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بینکنگ سسٹم کرپٹ ہو چکے ہیں، سپر پاورز زوال کا شکار ہو گئی ہیں، ماحولیات بگڑ چکی ہے، خوراک کی قلت ہو چکی ہے، بیماریوں کا طوفان آ چکا ہے، اور اب ٹیکنالوجی کا بھی ناکام ہونا، کیا سب ایک سلسلہ وار تباہی کا آغاز ہے؟ ایک نظریہ یہ بھی کہتا ہے کہ اس وقت دنیا کی خفیہ تنظیمیں، دا بلڈربرگ گروپ، ورلڈ اکنامک فورم یا ایلومیناٹی، یہ ایسی صورتحال کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں ہے جہاں عوام کو پہلے ڈرا کر پھر کنٹرول کیا جائے۔ اور دی سمپسنز کی ایپیسوڈ میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ حکومت عوام کو اندھیرے میں رکھتی ہے، اور جب قیامت کے آثار ظاہر ہوتے ہیں تب بھی لوگ ٹی وی شوز اور فیشنز پر ڈیبیٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی دنیا کو تباہی کے دہانے پر کھڑا کر کے بھی لوگوں کو ذہنی غلامی میں رکھا جاتا ہے۔ بٹ دا کوسچن از دیٹ، کیا یہ بلیک آؤٹ دی سمپسن کی پیش گوئی ہے اور شمسی طوفان صرف ایک سائنس فکشن ہے، یا واقعی ایک بہت بڑی تبدیلی کی وارننگ ہے؟ اگر آپ غور کریں تو ہر بڑا واقعہ، چاہے وہ مذہبی ہو، سائنسی ہو یا سیاسی ہو، ایک اشارہ ضرور دیتا ہے، اور شاید یہ بلیک آؤٹ بھی ایک اشارہ ہے کہ انسان کو وقت مل گیا ہے جاگنے کا، توبہ کرنے کا، سچ کو پہچاننے کا، اور دوسری طرف مذہبی ہلکے سے نشانیوں کا، قیامت کی نشانیوں کا آغاز کہہ رہے ہیں۔ اور بائبل میں کہا گیا ہے کہ سورج تاریک ہو جائے گا۔ میں انہی کی زبانیں کہہ رہا ہوں تاکہ ان کو سمجھ آئے کافروں کہ قیامت آئے گی، قیامت کی نشانیاں بھی ہوتی ہیں، سدھر جاؤ، کیونکہ بائبل میں کہا گیا ہے کہ سورج تاریک ہو جائے گا، چاند خون میں بدل جائے گا، اور یسوع دوبارہ آئیں گے۔ اور قرآن مجید میں بھی ہمیں روز قیامت سے پہلے کچھ بڑی علامتوں کی خبر ہے۔ یاد رکھیے، تاریخ صرف ان کے لیے سبق بناتی ہے جو سننے اور سمجھنے کا حوصلہ رکھتے ہیں، چاہے یہ بلیک آؤٹ ہو، کوئی پریڈکشن ہو یا کوئی خفیہ پیغام ہو، ان سب میں ایک اشارہ چھپا ہوا ہے۔ وقت بدل رہا ہے اور ہمیں ہوش میں آنا چاہیے۔ شاید دی سمپسن محض تفریح کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک آئینہ ہے جو ہمیں ہمارے ممکنہ فیوچر کی جھلک دکھا رہا ہے۔ تو سوال صرف یہ نہیں ہے کہ یورپ اندھیرے میں کیوں ڈوبا، اصل سوال یہ ہے کیا ہم روشنی کی طرف جا رہے ہیں یا کسی ابدی اندھیرے کی طرف؟ آپ چاہیں تو اسے کو انسیڈنٹ کہہ کے آگے بڑھ لیں، یا آپ چاہیں تو آنکھیں کھول کر ان نشانیوں کو سمجھنے کی کوشش کریں اس سے پہلے کہ اندھیرا مستقل ہو جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، اور آپ سپرم کاؤنٹ آپ کے کم ہیں، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو ڈاکٹر اسد محمود کی پیور اینڈ نیچرل شلجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات آپ نے دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے آپ نے سننی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدا رہا استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ ڈاکٹر اسد محمود کی پیور اینڈ نیچرل شلجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، نیچے دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے: ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، خواتین جو پریگننٹ ہیں، اور 15 سے 20 سال کی جو نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہیں، اپنے سیکشول پاور کو بوسٹ کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر کے ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمی اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔